जिंदगी में जिसकी भी जरूरत पड़ी, एतफाक से वो बहुत मजबूर निकला। हम सब जिंदगी की ट्रेन में बैठे हैं। कुछ लोग चैन को खींचकर कूद जाते हैं, बाकियों को चुपचाप स्टेशन का इंतजार करना पड़ता है। किसी को अपनी मोहब्बत का आदी बनाकर फिर छोड़ देना उसको कत्ल करने के मुतरादिफ है। अगर आप किसी शख्स को बेवकूफ बनाने में कामयाब हो जाते हैं तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि वो बेवकूफ है, बल्कि इसका ये मतलब है कि उसने आप पर ज्यादा भरोसा किया था, हालांकि आप इसके मुस्तहिक नहीं थे। जिंदगी में हमेशा न्यूट्रल रहो, ज्यादा मुखलसी नुकसान देती है। वो गम जिसके मिलने पर आपका रजू अल्लाह की तरफ हो जाए, उस खुशी से बेहतर है जिसके मिलने पर आप अल्लाह को भूल जाएं। हम जिंदगी में जरूर कामयाब होंगे अगर हम उन नसीहतों पर अमल करें जो दूसरों को करते हैं। रिश्ते तोड़ना बहुत आसान होता है, असल समझदारी ये है कि कुछ भी हो जाए, दरगुजर करके मोहब्बत को हमेशा कायम रखा जाए। ये छुपी हुई चीजें कितनी अच्छी होती हैं, लाइल्मी भी कितनी बड़ी नेमत है उस खुदा की, वरना ना जाने क्या होता। बहुत से रवैयों की जुबान नहीं होती मगर समझ में आ जाते हैं, और जिन रवैयों की जुबान नहीं होती वो शायद ज्यादा अच्छे से समझ आ जाते हैं। कुछ जगह कुछ यादें ऐसी होती हैं जिनसे पीछा छुड़ाते छुड़ाते इंसान की पूरी जिंदगी खत्म हो जाती है। कुछ वादे कुछ कस्में इंसान दिल के हाथों मजबूर होकर बार बार तोड़ता है, बदले में पहले से ज्यादा दुख अपनी जात में समेट लेता है। बहुत कुछ था कभी शायद, पर अब कुछ भी नहीं हूं मैं, ना अपना हम नफ्स हूं मैं, ना अपना हम नशी हूं मैं। शहर गुर्बत में ऐ मौत देर से ना आया कर, खर्चा तदफीन का बीमारी पे लग जाता है। वक्त मिट्टी डाल देता है यादों पर, माजी पर, आरज़ों पर, गलतियों पर, चाहतों पर, यहाँ तक के रिश्तों पर भी। जज्बात की कोई डिक्शनरी नहीं होती, कोई ट्रांसलेशन नहीं होती, सिर्फ अहले दर्द इसे समझ सकते हैं। आप हर एक के लिए मुनासिब नहीं हो सकते, लेकिन आप हमेशा उनके लिए बेहतरीन रहेंगे जो आपके मुस्तहिक हैं। जिंदगी के जिस भी मुकाम पर आप हैं उसे तस्लीम कर लें, और ये भी तस्लीम कर लें कि यहाँ आप हमेशा नहीं रहेंगे। सब कुछ मुयस्सर होना जिंदगी नहीं, बल्कि जो कुछ मुयस्सर है उस पर खुश रहना और शुक्र अदा करते रहना जिंदगी है। जहाँ मकान नंबर की बजाय बाप दाता के नाम से पहचान हो उसे गांव कहते हैं। अगर अल्लाह ने वो ले लिया है जिसे खोने का तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे, तो यकीनन वो कुछ ऐसा भी देगा जिसे पाने का तुमने सोचा भी नहीं होगा। अगर लोग आपसे मुतासर हो रहे हैं तो तकब्बर ना करो, शुक्र अदा करो अपने रब का, जिसने आपके ऐब छुपाकर आपको लोगों में मुअज़्ज़ज़ बना रखा है। अच्छाई के लिए लाजिम नहीं लोगों के साथ अच्छा करो, अच्छाई ये भी है कि किसी के साथ कुछ बुरा ना करो। टूटी हुई चीज हमेशा परेशान करती है, जैसे दिल, नींद, भरोसा और सबसे ज्यादा किसी से लगी हुई उम्मीद। शुक्र उस मुकाम को कहते हैं जहां अल्लाह की रजा और आपकी ख्वाहिश एक हो जाए। जिंदगी आसान होती है, दिखावा मुश्किल बना देता है। शुक्र अदा ना करना भी एक बीमारी है,
ایسی بیماری جو ہمارے دلوں کو روز بروز کشادگی سے تنگی کی طرف لے جاتی ہے، جو ہماری زبان پہ شکوے کے علاوہ اور کچھ بھی آنے نہیں دیتی۔ ختم ہو گئے ان لوگوں سے بھی رشتے جن سے مل کر لگتا تھا یہ زندگی بھر ساتھ دیں گے۔ ہمیشہ الحمدللہ کہیں اور یاد رکھیں آپ کی زندگی لاکھوں لوگوں سے بہتر ہے۔ دلوں میں بسنے والے پھولوں کے جیسے ہوتے ہیں، دنیا سے چلے بھی جائیں تو پیچھے یادوں کی خوشبو چھوڑ جاتے ہیں۔ ہزار چاہنے والوں سے ایک نبھانے والا بہتر ہوتا ہے۔ نرم الفاظ پر خرچ کچھ نہیں ہوتا، لیکن اس کی قیمت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جب آپ رب سے محبت کرتے ہیں تو وہ آپ کے دلوں میں انہی لوگوں کو بسنے دیتا ہے جو آپ کی محبت کے اہل ہوں۔ اگر تمہاری قربت میں عورت، ماں، بہن، بیوی، بیٹی جھوم رہی ہے، خوش ہے، آزاد محسوس کر رہی ہے، تو تم دنیا کے خوبصورت ترین مرد ہو۔ اچھی نیند کے لیے ضروری ہے کہ خدا، ہمسائے اور رشتہ داروں کے ساتھ صلح ہو۔ نیکی تو اس خوشبو کی مانند ہے جو نیت کے پھول سے پھوٹتی ہے۔ جتنی نیت صاف ہوگی اتنا ہی پھول خوشبودار ہوگا۔ درخت سے گرنے والا کوئی پتا بھی ایسا نہیں جس کا اللہ کو علم نہ ہو۔ یا رب، میرے لیے ایسا دروازہ کھول دے جس کی وسعت مجھے حیران کر دے۔ ٹھیک وقت پر پیے ہوئے کڑوے گھونٹ انسان کی زندگی کو میٹھا کر دیتے ہیں۔ راستے مشکل ہیں تو کیا ہوا، اگر ارادے پکے ہوں تو ہر مشکل بکھر جاتی ہے۔ آپ کے ارد گرد کوئی مجبور، پریشان حال یا مصیبت زدہ ہے تو مت سمجھیں کہ یہ اس کی آزمائش ہے، یہ آپ کی بھی آزمائش ہے۔ اچھے لوگ سڑک کے کنارے لگی ان روشنیوں کی مانند ہوتے ہیں جو فاصلے کم تو نہیں کرتے مگر سفر آسان ضرور بنا دیتے ہیں۔ اچھائی کے لیے لازم نہیں لوگوں کے ساتھ اچھا کرو، اچھائی یہ بھی ہے کہ کسی کے ساتھ کچھ برا نہ کرو۔ جھوٹ کبھی عزت نہیں پاتا، سچ کبھی ذلیل نہیں ہونے دیتا۔ کسی کا ساتھ دینا چاہتے ہیں تو کھل کے دیں، ورنہ صاف انکار کر دیں۔ درمیانی راستہ منافقت کا ہے اور منافق انسان کسی رشتے کے قابل نہیں ہوتا۔ کوئی شخص بھی ہمیشہ مصروف نہیں ہوتا۔ یہ آپ کی اہمیت پہ منحصر ہے کہ آپ اس کی فرصت کے لمحات میں کون سے نمبر پہ آتے ہیں۔ یاد آتے ہیں تو پھر ٹوٹ کر یاد آتے ہیں۔ کچھ گزرے ہوئے لمحے، کچھ بچھڑے ہوئے لوگ ہمیں لوگوں کے خلاف کر کے خود ان سے دوستیاں لگا لیتے ہیں۔ زندگی یوں تھم سی گئی ہے، پنچھی کوئی تھکا ہو جیسے۔ اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔